बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्ट्रीम 80 में खुश आमदीद। रात ज़मान पाक में जो सूरत हाल रही, पिछले 2-3 रातों से ऐसे ही यही सूरत हाल जा रही है। बारी बार कम नफरी जो है वो पहुंच जाती है, बारी बार नफरी पहुंच जाती है। पुलिस की वहाँ पर बहुत ज़्यादा बख्तरबंद गाड़ियाँ और दूसरी पुलिस की गाड़ियाँ जो है वो मौजूद होती हैं। उन्होंने कुछ इस तरह के हथियार भी पकड़े होते हैं। और रोज़ाना रात को यही कहा जाता है कि अब इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इमरान खान की गिरफ्तारी अभी तक अमल में नहीं आ सकी। लोग बड़ी तादाद में जमा हो जाते हैं। ये भी रिपोर्ट हो रही है कि कारकुनों की और पुलिस के दरमियान झड़पें करवाने की भी कोशिश है कि ये झड़पें किसी तरह हों, उसके बाद बगावत के मुकदमे डाले जाएँ और इमरान खान को न सिर्फ गिरफ्तार किया जाए, बल्कि उस गिरफ्तारी की जो गिरफ्त है वो भी मजबूत की जाए। तो रात भी ज़मान पार्क में यही सूरत हाल रही और लोग हज़ारों की तादाद में ज़मान पार्क के बाहर जमा हो गए। पुलिस भी जो है वो रिलक्टेंट है कि अब ऐसे में अगर हमने यानी कि उस वक़्त गए तो कहीं सानिया मॉडल टाउन वाला एक और वाक़या पेश ना आ जाए, फिर उसी तरह का एक सानिया ना पेश आ जाए। तो क्योंकि लोग इस वक़्त बड़े अग्रेसिव हैं। लोग अपने लीडर की हर सूरत में हिफाज़त करने के लिए तैयार हैं। अपनी औरतें, अपने बच्चे, बूढ़े, जवान सब तबके के आपको लोग वहाँ पर मिलेंगे कि जो कि इस वक़्त हर सूरत इस मामले में आगे हैं और उन्होंने गिरफ्तारियाँ देने का भी ऐलान किया है कि हम अपने लीडर के लिए गिरफ्तार भी हो जाएँगे और जहाँ से जो भी गुज़रेगा, वो हमारी लाशों के ऊपर से गुज़र के हमारे लीडर इमरान खान को गिरफ्तार कर सकेगा। तो अब मरियम नवाज़ का एक बड़ा प्रेशर है, उनकी ये ख़्वाहिश है कि जी इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए। नवाज़ शरीफ साहब का भी लंदन से हुक्म है कि इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए, इनकी जेल में एक तस्वीर ली जाए और फिर वो जो जेल में तस्वीर इनकी होगी, उसे वायरल किया जाए। वो जो तस्वीर है नवाज़ शरीफ साहब को, मरियम नवाज़ को और जनरल बाजवा को भेजी जाए। ये सारे जो प्रेशर हैं, आपको पता है कि इमरान खान की जो ज़मानत थी, ज़मानत की दरख्वास्त थी, वो भी मंज़ूर नहीं हुई, वो मुस्तरद कर दी गई है और इमरान खान की ज़मानत ख़ारिज हो गई है। अब इमरान खान की गिरफ्तारी की कोशिश है जो कि हर रात को की जा रही है और रास्ते बंद किए जा रहे हैं कंटेनर्स लगा-लगा के और पुलिस इतनी बड़ी तादाद में और बख्तरबंद गाड़ियाँ, आंसू गैस के शेल, ये सारी जो चीज़ें हैं, ये सारा सामान वहाँ पर वो लेकर आ जाते हैं, लेकिन गिरफ्तारी करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसमें वो कामयाब नहीं हो पाते। तो अब पहले तो ये है कि जो ज़मान पार्क में लोग हैं वो किसी लाहौर के लोग नहीं हैं या किसी ख़ास तबके के लोग नहीं हैं, बल्कि तमाम सूबों से, तमाम शहरों से जो लोग हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं और वो अपनी मदद आपके तहत वहाँ पर रह रहे हैं। और हम ये भी देख रहे हैं कि मीडिया कवरेज वहाँ पर तकरीबन ना होने के बराबर है। कोई बहुत ज़्यादा हाईलाइट नहीं किया जा रहा है, जबकि आपको पता है जब मीडिया किसी चीज़ को ऑर्डर होते हैं, किसी चीज़ को हाइट देनी है, इस चीज़ को हाईलाइट करना है, तो फिर तो पता है आपको इमरान ये जो नवाज़ शरीफ के जब सेल्स कम हो रहे थे, तो वो इस वक़्त इस तरह से चल रहे थे मीडिया के तमाम चैनल्स पे कि जैसे इंडेक्स नंबर चल रहे हों स्टॉक मार्केट में, इंडेक्स की प्राइस बता रहे हो कम नीचे गिर रहे हैं, इंडेक्स ऊपर जा रहे हैं। इस तरह से नवाज़ शरीफ के सेल्स का बताया जा रहा था उस चीज़ को हाईलाइट करने के लिए और उसके नतीजे में फिर नवाज़ शरीफ साहब बाहर भी गए ₹50 वाले स्टाम्प पर, उसके बाद वो वापस भी अभी तक नहीं आए। तो अब ऐसे में जबकि ये एक बड़ा अहम इश्यू है, इस मुल्क का एक मकबूल तरीन लीडर जिसके साथ 22 करोड़ अवाम है, उसके लिए मीडिया की कवरेज नहीं हो रही। इसके बावजूद मीडिया कवरेज हालाँकि ज़ीरो है, इसके बावजूद बड़ी तादाद में लोग ज़मान पार्क में जगह जमा जो हो हुए बैठे हैं इतने दिनों से, इतनी ठंड में, बच्चों के साथ, छोटे बच्चों के साथ, औरतों के साथ, तो उसकी क्या वजह है? ये बात सोचने वाली है। उसकी वजह इस नालायक हुकूमत की, इस पीडीएम हुकूमत की पिछले 9 माह की परफ़ॉर्मेंस है। इन्होंने पिछले 9 माह में जो परफ़ॉर्मेंस दिखाई, जिस तरह से इन्होंने महँगाई बढ़ाई, गरीब बंदे की ज़िंदगी मुश्किल की और जिस तरह से इन्होंने हुक्मरानी ली, और जिस तरह से इन्होंने रेज़ीम चेंज ऑपरेशन किया, उसके नतीजे में आए और उसके बाद जिस तरह से इन्होंने लूट-मार की और कर्ज़े बढ़े और आम आदमी की ज़िंदगी जिस तरह मुश्किल हुई, इन सारी चीज़ों के नतीजे में अब अवाम इतनी तंग आ गई है कि वो हर सूरत अपने जो लीडर हैं, जो उनके पसंदीदा लीडर हैं, उनको बचाने के लिए, उनके फ़ेवर के लिए, उनकी हमायत के लिए, उनको मज़बूत करने के लिए ज़मान पार्क में इतने दिनों से मौजूद है। तो जो हमारे मौजूदा हुक्मरान हैं, ऐसे वक़्त में भी इनकी जो तवज्जो है, वो अपने शाही खर्चों पे है, अपने शाहाना अंदाज़ों पे अंदाज़ जो है इनका, अंदाज़े ज़िंदगी उसमें है। हमारे जो शहबाज़ शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म हैं, वो तुर्की के दौरे पे गए 2 दिन के लिए, शाही खर्चे पे वो इस दौरे पे गए। हालाँकि इस दौरे की कोई तुक नहीं बनती थी, कोई मकसद नहीं था इस दौरे का, लेकिन वो अपने शशकों के लिए गए। वहाँ पर जाके उन्हें कुछ तस्वीरें बनानी थी, कोई फ़ोटोशूट करवाना था, वो उन्होंने फ़ोटोशूट करवाया। हालाँकि मदद भेज दी जाती तो ये काफ़ी थी और मदद भी कौन-सी भेजी गई है, वही मदद भेजी गई है
جو سیلاب زدگان کے لیے ترکی نے ہمیں دی تھی، اس میں سے کچھ ہم نے انہیں واپس بھیجی ہے، اور اس کے ساتھ ہم ششکوں کے طور پہ باقاعدہ طور پہ خود گئے ہیں اور ہم نے اپنا فوٹو شوٹ کروانا ضروری سمجھا ہے۔ اور اگر آپ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کو لے لیں، تو ہمارے وزیر خارجہ پاکستان کا دورہ کبھی-کبھی کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ باقی سارے ملکوں کے دوروں میں رہتے ہیں۔ کبھی وہ امریکہ گئے ہیں، کبھی وہ دبئی گئے ہیں، کبھی وہ سعودیہ گئے ہیں، کبھی وہ چائنا گئے ہیں، کبھی کہیں، کبھی کہیں، کبھی کہیں۔ جب سے ماشاءاللہ سے بلاول بھٹو صاحب وزیر خارجہ بنے ہیں، اس کے بعد دورے پہ دورہ ہو رہا ہے پاکستان کا، وہ دورہ کم و بیشی کرتے ہیں، کبھی کبھار وہ پاکستان میں بھی پائے جاتے ہیں۔ اور وہ جو مسلسل دورے ہیں وہ بھی شاہی خرچے پہ ہو رہے ہیں، جبکہ ان دوروں کی کوئی ریزن بھی نظر نہیں آتی، کیونکہ اس کے بعد کیونکہ نہ تو کوئی ایسی جنگی صورتحال ہے کہ انہیں ایک دم سے اتنے دورے کرنے پڑ رہے ہیں، اور وہ اپنے خارجی تعلقات کے لیے اتنی دور دور کبھی کہیں جا رہے ہیں، کبھی کہیں جا رہے ہیں مدد کے لیے یا کن حالات کے لیے، اور نہ ہی کوئی مال لے کر آ رہے ہیں، نہ تو انہیں کوئی قرضہ فراہم کر رہے ہیں، نہ ان کی کسی کے ساتھ کوئی مدد مانگ رہا ہے، نہ انہیں کوئی تیل دینے کے لیے تیار ہو رہا ہے، کوئی ان کے ساتھ کسی طرح کا بھی کوئی معاہدہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو ایسے میں جو دوروں پہ دورے ہیں ان کی سمجھ نہیں آ رہی۔ ابھی وزیر اعظم ہاؤس کی طرف سے مزید ایک ڈیمانڈ ہے کہ جو $75 ملین ہیں وہ اور مانگ رہے ہیں وزیر اعظم ہاؤس کے خرچے کے لیے، تو وہ جو ہے وہ ایک الگ سے ہے۔ 9 ماہ میں اس سے امپورٹڈ حکومت نے 10,324 ارب کا قرضہ لیا ہے، یعنی کہ آپ یہ حساب لگا لیں کہ ماہانہ قرضہ انہوں نے 1,150 ارب کا لیا ہے، جبکہ انہوں نے کوئی بھی نہ تو نیا پروجیکٹ شروع کیا ہے، بلکہ جو پرانی سبسڈیز تھیں اور جو پرانی سہولتیں تھیں وہ بھی ختم کی، مزید یہ مہنگائی لے کر آئے۔ تو عمران خان نے اپنے آخری 9 ماہ میں 5,507 ارب کا قرضہ لیا تھا، یعنی کہ انہوں نے ڈبل لیا، انہوں نے 10,324 لیا امپورٹڈ گورنمنٹ نے۔ تو اب تک پاکستان کا جو قرضہ ہے وہ 64,000 ارب روپے تک پاکستان کا جو قرضہ ہے وہ پہنچ چکا ہے، اور لیکن امپورٹڈ حکومت جو ہے وہ پی ڈی ایم حکومت جو ہے، اس کی جو اس وقت توجہ ہے وہ ان قرضوں پہ نہیں ہے، بلکہ وہ اس وقت ان چیزوں پہ ہے کہ گرفتاریاں کر لی جائیں، مقدمے کر لیے جائیں، تشدد کر لیا جائے، اور یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ ہو رہی ہیں۔ کبھی کسی کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، کبھی کسی کو گرفتار، کبھی کسی کو اب زمان پارک میں جو روزانہ ایک شیر آیا والی پوزیشن بنائی جا رہی ہے، روزانہ لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں، انہیں یہ ہے کہ لوگ آہستہ آہستہ اکٹھے ہونا چھوڑ دیں گے کہ نہیں صرف افواہیں ہوتی ہیں، انہیں گرفتار تو کیا نہیں جاتا، تو ایسے وقت میں ہم ان کی بھی گرفتاری ڈالیں گے۔ تو یہ جو تمام پولیس ہے وہ ان چیزوں پہ لگائی جا رہی ہے، اور دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، کبھی پشاور پولیس لائن میں دھماکہ ہو جاتے ہیں، کبھی کراچی کی پولیس آفس جو ہے وہاں پر، یعنی کہ کل جس طرح دہشت گرد گھسا ہے، تو یہ دہشت گردی کے اس وقت یہ حالات چل رہے ہیں، لیکن جو پولیس ہے وہ گرفتاریاں کرنے میں مصروف ہے کہ کس طرح سے پی ٹی آئی اور اس کے جو سینئر رہنما ہیں ان کو گرفتار کیا جائے اور پی ٹی آئی کو اس وقت کمزور کیا جائے۔ تو مریم نواز صاحبہ کی یہ ڈیمانڈ بھی ہے، اور اب ایسے میں اب جو حالات چل رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ صدر عارف علوی صاحب جو ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ چیف الیکشن کمشنر کو طلب کر لیا ہے کہ وہ الیکشن کیوں نہیں کروا رہے، اور اس کے بعد جو ججز کا ایک محترم بینچ ہے انہوں نے بھی چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا ہے کہ وہ اس چیز میں 100 موٹر نوٹس لیں کہ 90 دن کے اندر اندر الیکشن کیوں نہیں ہو رہے۔ تو اب اگر 90 دن کے اندر الیکشن ہو تو پھر تو مریم نواز اور پی ڈی ایم کی جو ناکامی ہے وہ کنفرم ہے۔ مریم نواز صاحبہ جب سے آئی ہیں انہوں نے 4 دورے کیے، بہاولپور، ملتان، ایبٹ آباد اور اسلام آباد میں، جہاں جہاں وہ گئی چاروں شہروں میں 2 گروپوں کے آپس میں لڑائی ہوگی، اور وہ جو ان کا جو وہ کنونشن میں یا جلسے سے خطاب کرنے جاتی ہیں وہ معاملہ جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے جو انہیں اب تک برداشت کرنی پڑ رہی ہے۔ یہ ہر صورت چاہ رہے ہیں کہ الیکشن کسی طور پہ کینسل ہو جائے، الیکشن کو ہم پوسٹ پون کر سکیں، لیکن ظاہر ہے اگر الیکشن پوسٹ پون ہوتے ہیں تو یہ ایک سراسر آئین سے باہر جا کے ہوگا، یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی۔ تو یہ اب اس لیے چاہ رہے ہیں کہ عمران خان کو کس طرح گرفتار کیا جائے، وہ الیکشن کمپین میں حصہ نہ لے سکیں، اور شاید اس طرح سے ہم جیت جائیں۔ یہ سارا معاملہ اس وقت چل رہا ہے، اور قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، عدلیہ پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے، اور ایک گندا کھیل جو آڈیو ویڈیو لیکس کا جو شروع کیا ہے پی ڈی ایم نے، اور وہ جو ہے وہ دوبارہ شروع ہو چکا ہے، اور ججز محترم ججز جو ہیں ان کی آڈیوز اب لیک کر کے ان پہ پریشر ڈال کے فیصلوں کو اپنے مطابق کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ سارے معاملات ہیں جو اس وقت چل رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویلاگ میں انشاءاللہ پھر بات ہوگی۔ اللہ حافظ۔